अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान चौधरी सब्बर शराज। इस टाइम जनाजी वीडियो ढेरी ढेरी सल्तान ठीकरियां चकसवारी जिला मेरपुर कश्मीर। नाजरीन सो तक सकने हो माशाल्लाह जी छलियां नाल लगियां मकाई नहीं कितनी खूबसूरत नजर आ रही। इस तो बाद नाजरीन गए जे क्या मंगला डैम ने व्यू करासा। नाजरीन मंगला डैम तकरीबन हूँ लेना शुरू हो गया, वो भी नाल दसांगे इंशाल्लाह। सो तक है नाजरीन सारी टैंकी है जी पानी पीने नहीं वो है माशाल्लाह। इस टाइम से पानी जमा हो गया, आवाज़ आई रही थोड़ी। है नाजरीन मंगला डैम है जी, इस टाइम लेना शुरू हो गया। ये भी दसने से सुबह सुबह टाइम है तकरीबन 7 बजे ना। है नाजरीन तक सकने सो इधर पानी सी नाल इतना जी पानी सी तकरीबन 1.5 फुट पानी लिखा उसी थले अगर जी दसने से नाजरीन इतना तक पानी सी नाजरीन। अगे जी गली जानी तो थोड़े बिच पड़िया सी। इस सामने पहाड़ जे मकान नजर आ रहे हैं। डॉक्टर मुश्ताक अहमद चौधरी साहब और डॉक्टर साकब साहब ने घर ये ढेरी सल्तान ठीकरियां चकसवारी विच नाजरीन थोड़ा जिहा इस गली च बड़ी गया पानी पानी नाजरीन वाल इतना है माशाल्लाह। देखिए खंबा भी पानी विच है। नाजरीन जो पहला स्टैप नजर आ रहा है पानी भी सी। स्टैप नाजरीन पहला नजर आ रहा है। इतना नाजरीन केकड़े बूटा होना सी वो भी ठीक है जिन्होंने आया सुना कपी के सेव करी कहता है। बाकी नाजरीन तक मस्जिद है माशाल्लाह सारी अपनी बहुत खूबसूरत मस्जिद है। थला बेसमेंट भी है। ये मस्जिद नाजरीन इतना माशाल्लाह उस जमाने बहुत खूबसूरत बनाई सी। इतने अगर जामा मस्जिद बनाई हो तो भी माशाल्लाह इतनी तादाद जुमा पढ़ सकता सी बंदा। अगर कब्रिस्तान से तक नाल कब्रिस्तान भी है नाल भी दसना सही। असा नाजरीन मंगला डैम ने बहुत ज़्यादा कुर्बानियां दी लेकिन असें नाजरीन अजे तक कोई खास नी टोन चकसवारी अंदर फैसिलिटी नहीं लभी सही कब्रिस्तान दसने इंशाल्लाह। है नाजरीन पानी निशान है ये ऐसा पानी लगना तकरीबन 1.5 फुट पानी ना लगना है तो दसने क्या जी है तक से नाजरीन कब्रिस्तान ही सारा कंक्रीट किया है। इस कंक्रीट करने से बड़ा नाजरीन ये फायदा आया ये मस्जिद का बेसमेंट है उत्थे पानी अंदर घोड़ी पड़न होया। वैसे तो नाजरीन सारा बेसमेंट अंदर पड़न जाना सी असा तक नाजरीन कितनी बड़िया कुर्बानियां दी लेकिन मंगला डैम ने असेंगी कोई फैसिलिटी नहीं दी। नाजरीन न्यू टाउन चकसवाड़ी विच जिहड़ा कब्रिस्तान सी उत्थे मानी सोच मुताबिक पहली सी कबर या दूई या त्री और डॉक्टर मुश्ताक अहमद चौधरी साहब जिन्होंने मैं कार दसिया उन्होंने वालदा मोहतरमा सी अल्लाह ताला ने जन्नत सी फरमाए उन्होंने कावश नाल नाजरीन न्यू टाउन चकसवाड़ी जिहड़ा कब्रिस्तान है जिहड़ा कब्रिस्तान सी नाजरीन उन्हें थोड़ा जिहा कम कराया सी नाल लेके साबका वज़ीर आज़म चौधरी अब्दुल साहब की बाई लाई के उसने थोड़ी जी रुख चेंज किया सी कब्रिस्तान दसिया सी कि वाकई कब्रिस्तान थे है। उन्होंने कावश नाल माशाल्लाह नाजरीन इंशाल्लाह बहुत जल्द जरा जनाजा गाह तैयार हो सी और कब्रिस्तान तैयार हो सी इंशाल्लाह वो भी कम शुरू हो सी बहुत जल्द। तैते किसी नाजरीन कब्रों को सेफ रखा। नाज़रीन आखिर का मकसद ये है कि न्यू टाउन चकसवारी असें कोई खास फैसिलिटी कोई दी अस इतनी बड़ी कुर्बानियां दी कि बंदा सोची नहीं सकता। ये तो मैं डॉक्टर मुश्ताक अहमद चौधरी साहब ने शुक्र अदा करना जिन्होंने काविश नाल थोड़ा न्यू टाउन चकसवारी के अंदर जो कब्रिस्तान है
انہوں نے کوشش نال تھوڑا خوبصورت بنتا ہے تو مزید انشاءاللہ خوبصورت بن سی ہے تک سے ناظرین اور بالا گراج ناظرین اتھا بھی پانی ہے گیا سی ایک کھما زوم کرنا میں سے دسنا یہ بھی پانی لیٹی گیا سی اے ناظرین کشتی جہی مچھلی لبنے بندے سے لیکن مجھے سمجھ لگی تھی ناظرین کہ کدو ٹھیکہ شروع سی دوبارہ لیکن مچھی پھر ہی لبنے پہ ہیں انہیں سمجھ کوئی لگنی کیا ٹھیکیدار نے بندے یا کچھ اور بندے ہیں اگر ٹھیکیدار نے بندے خود مچھی لبسن تو دوئے لوگ اس طرح پھر پریز کرسن اے ناظرین تک کی سکنے سڑک جہی ہے محمود حسین چودھری انہوں نے گرانی سڑک جہی ہے اتنے ناظرین سڑکیں پر تقریباً پانی ایسی 7 انچی 8 انچی تقریباً کٹی بھی سکنا تھوڑے ودی بھی سکنا ناظرین ویسے میں سوئیں گی بایا تو باقی وہ تارا جو ڈیمی لمکیاں کے جو پڑے یہ تو کالی اور ہے یہ نہیں اتنے بھی ناظرین مچھی نہیں پیتے نکے نکے اس وال لیکن وہ چٹا جہا چی کھائی جانا ہے وہ بھی شکار کرنا اپنا ہے تک سنا ناظرین منگلا ڈیم سیل کری جو بھی کیسا ناظرین ڈیم نے پانی لینا ہے تھوڑا جہا اور سمیلی بھی ہے تھوڑی بدبو بھی نہیں ہے پانی وچوں پتہ لگنا زکام لگنا جانا ہے اے ناظرین جی مکان ادھر رہے ہیں ڈیم میں جانے ہیں تقریباً فٹ پانی اتنے نہ لگی جانا ہے تو ہوں اس ٹائم پھر دوبارہ بھی شکنا بندے رہنے یا نہیں رہنے سبھی میک شور کوڑی ہے تک سے ناظرین سامنے پارتلا واڑا ہے اے ناظرین جنہوں نے گناہ سی وہ تکی خدے خوش ہو سوں لیکن نہیں تھا پانی ادھر ہی پانی سی ادھر ہی پانی سی ناظرین سامنے سامنے تک تو ناظرین راڑ پالی ہوئی سکنا بندہ کی کہ پانی راستے بھی لیکن وہ ناظرین پانی ہے دیکھ ناظرین دروازے نشان لگا اس طرح پانی کھلتا رہا یہ بھی ناظرین مکان جی تقریباً 1.5 سال اور کٹ سا پھر تو ایکسپائری ماڈل جیسی انہوں نے بھی اللہ حافظ ناظرین اگر مانے کو کوئی ویڈیو دسنے یا بولنے میں غلطی ہوئی میں معذرت کرنا تو باقی منگلا ڈیم انتظامیہ کی گزارش کرنا جنی ٹون چکسواری کے اندر مسائل نہ اور جلدی حل کرا تاکہ عوامی علاقہ کی سہولت ملے جزاک اللہ